हेलो एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हार्ड एंड सॉफ्ट। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बात करने लगा हूँ। और वो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आप घर बैठे पासपोर्ट के लिए किस तरह फीस जमा कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आजकल बहुत से लोग पासपोर्ट दफ्तर जाते हैं और वहाँ पर बहुत रश भी होता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग पासपोर्ट बनाने के लिए दफ्तर जाते हैं। तो मैं आप लोगों को इस वीडियो में एक आसान मेथड के बारे में बात करूँगा और आप लोगों को दिखाऊँगा कि किस तरह आप आसान फ़ी मेथड के ज़रिए, जो कि एक सॉफ्टवेयर है, उसके ज़रिए आप घर बैठे अपना पासपोर्ट बनाने के लिए फ़ीस जमा करवा सकते हैं। ये इस मेथड बहुत इजी है। मैं आप सब लोगों को रिकमेंड कर देता हूँ कि पासपोर्ट जाने से पहले आप लोग को चाहिए कि फ़ीस पहले जमा करें, क्योंकि फ़ीस से जो है ना आप बहुत ज़्यादा रश से बच सकते हैं। फ़ीस जमा करने के लिए लोग बैंकों में जाते हैं और वहाँ पर बहुत रश होते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग आजकल पासपोर्ट बनाने उधर जाते हैं। तो आप लोगों को मैं ये तरीका बता देता हूँ। इस तरीके से बहुत आसानी के साथ आप पासपोर्ट बनाने का जो आधा प्रोसेस है वो आप इसके ज़रिए हल कर सकते हो। पैसे जमा करवाने के बाद आप बहुत जल्द ही अपना पासपोर्ट बनवा सकते हो। पासपोर्ट किसी टाइप की भी हो, आप अगर नई पासपोर्ट बनाना चाहते हो और इसी तरह या कोई इसमें तजदीद करना चाहते हो, तो आप सब लोग से के ज़रिए आसानी से अपना फीस जमा करवा सकते हैं। Stay tuned in this video for till the last. And if you are new to my channel, then I recommend that please do subscribe to my YouTube channel and turn on notifications so that you get all the notification of my latest videos. Thank you. तो वेलकम टू माय स्क्रीन। चलो दोस्तों, अब जाते हैं सीधा उसी सॉफ्टवेयर की तरफ जिसके ज़रिए आप पासपोर्ट के लिए फ़ीस जमा करवा सकते हैं। तो आपने सबसे पहले प्ले स्टोर पर आना है और यहीं से वो सॉफ्टवेयर आप हासिल कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों को एक कीवर्ड बता देता हूँ, आप उसको सर्च करके जो है ना आप उस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपने जो है ना ये आसान ASAN पासपोर्ट फ़ी ये आपने लिख देनी है सर्च बार में और फिर आपने सर्च कर देनी है। तो ये पहला सॉफ्टवेयर है, देखो मेरे मोबाइल में ऑलरेडी इंस्टॉल है, इसी वजह से ये ओपन वाला ऑप्शन आता है और अनइंस्टॉल का ऑप्शन आता है। अभी जो है ना ये सॉफ्टवेयर ओपन हो चुका है। ये इनिशियल इंटरफेस है। इसमें आप लोगों को मुख्तलिफ ऑप्शंस नज़र आते हैं, जिसमें सबसे पहला है पासपोर्ट ई पेमेंट। मतलब आप इंटरनेट के ज़रिए अपने पासपोर्ट के लिए पेमेंट कर सकते हैं। पासपोर्ट की जितनी भी फ़ीस हो, चाहे पासपोर्ट की तजदीद हो, पासपोर्ट नया बनवाना हो, या आपसे पासपोर्ट गुम हो गया हो, मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए जितनी भी फ़ीस DG इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट चार्ज कर देती है, तो आप इस सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करके उसको जमा करवा सकते हैं। तो मैंने इस पहले नंबर ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर दिया, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि मैं अपने पासपोर्ट के लिए पेमेंट करूँ। तो ये देखो, ये इंटरफेस आ गई है मेरे सामने, जो कि वेलकम कर देती है। तो मैं सीधा नीचे आके गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर देता हूँ। अभी मशीन रीडेबल पासपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। ये देखो मेरे सामने मुख्तलिफ ऑप्शंस आ चुके हैं, जिसमें नई पासपोर्ट की फ़ीस है, और इसी तरह से पासपोर्ट मॉडिफिकेशन के लिए है, पासपोर्ट रिन्यूअल के लिए फ़ीस, या आपसे पासपोर्ट गुम हो गया हो, या आपका पासपोर्ट ख़राब हो चुका हो, या आपके पासपोर्ट में सफ़ात हम हो चुके हो। नया पासपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मैं एक नया पासपोर्ट अपने लिए बनवाऊँ। तो ये देखो प्रायोरिटी में मुख्तलिफ ऑप्शंस आ गए हैं, जिसमें आप नॉर्मल भी सेलेक्ट कर सकते हैं, अर्जेंट भी और फास्ट ट्रैकिंग भी। ये फ़ीस के ज़रिए फ़ीस इसमें मुख्तलिफ होती है। नॉर्मल की फ़ीस एक होती है, अर्जेंट की फ़ीस एक होती है, और इसी तरह फास्ट ट्रैकिंग की फ़ीस सबसे ज़्यादा होती है। तो मैं प्रायोरिटी में नॉर्मल के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, और फिर नीचे आके बुकलेट पेजेस में जो है ना आपके पास दो ऑप्शन है। आप 36 पेजेस को भी सेलेक्ट कर सकते हो और 72 को भी। तो मैं 36 पेजेस के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। नीचे आकर मैं 5 साल के लिए पासवर्ड बनाना चाहता हूँ। तो ये देखो, जो ही मैंने 5 ईयर वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर दिया, तो जितना भी पेमेंट मुझे अदा करना होगा तो ये ऊपर आ गई है, जो कि 3000 है। तो मैं इसके बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, और इसके बाद मैं अपना जो मैं जहाँ से अप्लाई करना चाहता हूँ, तो वहाँ की जो हेड क्वार्टर होती है, तो मैं उसको सेलेक्ट कर देता हूँ, जो कि पेशावर है।
اور اسی طرح فل نیم، آپ نے اپنا فل نیم آپ کا جو بھی ہو تو آپ نے وہ لکھ دینی ہے. اسی طرح سے شناختی کارڈ نمبر آپ نے لکھ دینی ہے. اور اسی طرح آپ نے دوبارہ اس کے بعد ای میل والا آپشن، آپ کا جو بھی ای میل ہو، اور یہاں پر موبائل نمبر، میک شور موبائل نمبر کو انسرٹ کرنے سے پہلے آپ نے 0092 کا جو کوڈ ہے وہ آپ نے انسرٹ کر دینا ہوتا ہے. تو یہ ہوئی نا بات. ابھی جو ہے نا میں نے تمام خانے فل کر رکھے ہیں، اینڈ دین آئی موو فارورڈ ٹو دا جنریٹ پی ایس آئی ڈی. جو ہی میں نے اس کے اوپر کلک کر دیا، یہ مجھے ایک انتباہ دیتی ہے، کنفرمیشن کر دیتی ہے کہ پاسپورٹ فیس اگر ایک مرتبہ جمع ہو جائے تو نہ تو وہ ریفنڈیبل ہے اور نہ ٹرانسفیریبل ہے. ایک بندے سے دوسرے بندے ٹرانسفیریبل نہیں ہے. تو میں جنریٹ کے اوپر کلک کیا، یہ دیکھو یہ میرا جو ہے نا پی ایس آئی ڈی کوڈ جنریٹ ہو گیا. اس کو میں اب کا بھی کر دیتا ہوں اور آپ کو ایزی پیسہ کے اوپر جا کے دکھا دیتا ہوں کہ کس طرح آپ نے اس پی ایس آئی ڈی کو استعمال کر کے آپ نے پیمنٹ کر دینی ہے. تو گائز آئی موو آل دی وے اسٹریٹ ٹو مائی ایزی پیسہ ایپ. اب ایزی پیسہ کے اوپر جا کے میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں کہ کس طرح آپ نے فیس جمع کرنی ہے. تو سب سے پہلے میں سائن ان ہو جاتا ہوں. سائن ان کے بعد جب میں سائن ان ہو جاتا ہوں تو پھر میں جاتا ہوں سی آل کے اوپر. سی آل کے اوپر جب میں نے کلک کیا تو میں سیدھا اسکرول ڈاؤن کر کے نیچے آ جاؤں گا، اور ادھر ایک آپشن ہے ادرس پر آپ نے کلک کر دینی ہے. ادرس پر جب میں نے کلک کیا تو سب سے پہلے جو آپشن ہے وہ ہے 1 بل کریڈٹ کارڈز، اور دوسرے نمبر پر جو ہے 1 بل انوائس واچر. تو آپ نے اس دوسرے نمبر پر کلک کر دینی ہے. تو میں جو پی ایس آئی ڈی جو میں نے کاپی کی یہ میں ابھی ادھر پیسٹ کر دیتا ہوں. پی ایس آئی ڈی میں نے پیسٹ کی، لیکن یہاں پر ایک ٹرک ہے جو میں آپ سب لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ آپ نے اس پی ایس آئی ڈی سے آگے 6 مرتبہ 99 وہ انسرٹ کر دینی ہے. زیادہ تر لوگ شکایت کرتے ہیں کہ میرا پی ایس آئی ڈی کا جو کوڈ جنریٹ ہوا ہے وہ کام نہیں کرتا. تو وہ کام اسی وجہ سے نہیں کرتا کیونکہ آپ نے پی ایس آئی ڈی سے آگے 6 مرتبہ 9 کا جو ہنسا ہے یہ انسرٹ کر دینا ہے، اور زیادہ تر لوگ یہ بھول جاتے ہیں، تو اس وجہ سے اس کی فی وہ پے نہیں ہوتی. تو میں نے 6 مرتبہ 9 انسرٹ کیا ہے، اور اسی کے بعد میں نے اپنا پی ایس آئی ڈی انسرٹ کیا ہے. تو ابھی میں نیکسٹ کے اوپر کلک کر دیتا ہوں. اب میرا بل ڈیٹیل آ جائے گا، اور جو ہی میں پینوں کے اوپر، کیونکہ میرے پاس ابھی بیلنس کم ہے تو آپ نے پینوں پر کلک کر دینی ہے، جس طرح آپ ایزی پیسہ کے اوپر یوزولی کرتے ہو. اگر تو پینوں پر آپ نے کلک کر دینی ہے، اور جو بل کی جو رسید ہوتی ہے ان سے آپ نے لازمی اسکرین شاٹ لینی ہے، کیونکہ آپ کے پاس ایک ثبوت رہے کہ میں نے پیسے جمع کیا ہے. تو یہ تھا طریقہ کہ کس طرح مطلب آپ اسی پیسہ کو استعمال کر کے پاسپورٹ کے لیے پیمنٹ کر سکتے ہو. تو دوستو آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور آپ نے اس ویڈیو میں جو طریقہ میں نے بتایا یہ آپ سیکھ چکے ہوں گے. اگر آپ کے ذہن میں ابھی بھی کوئی اشکالات ہے یا کوئی سوال ہے تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. سی